बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तीन खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इस्लामाबाद में मुकम्मल कर्फ्यू है। तमाम दाखिली और खारजी रास्तों को पुलिस और कंटेनर्स की मदद से मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया और एक दरख्वास्त अब पीटीआई की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। इस पर फैसला महफूज कर लिया गया और अदालत ने अपने रिमार्क्स में हुकूमत की किस तरह से छतरोल की है, इसका हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर इलेक्शन कमीशन की एक बरीक वारदात और जो ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह के अक्सरियती फैसले का हवाला दिया गया, इस पर इलेक्शन कमीशन ने दो कौन से निकात उठाए जिनका जवाब इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान दे चुकी है। लेकिन शायद इलेक्शन कमीशन को जो फैसला था अंग्रेजी में लिखा हुआ था, शायद इसलिए समझ नहीं आ रहा और उन्होंने अब ये नई वारदात क्या डाली है, इसका भी हाल अहवाल में आपके सामने रखूंगा। और व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि जेलर को इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया है और ये इनकार किस वजह से हुआ और अडयाला जेल में जो केस की समाअत है इसमें क्या हुआ, इसका भी हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बता दें कि इस्लामाबाद मैदान जंग बना हुआ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के धरने और जो एहतजाज थी, रैलियां थी, इनको रोकने के लिए 2 रोज़ पहले ही दफ़ा 144 का हथियार इस्तेमाल किया गया, पंजाब में भी और इसके साथ साथ इस्लामाबाद के अंदर भी, ताकि तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी एहतजाज ना कर सके। जमात इस्लामी की अगर हम बात करें ना, तो उन्होंने सिर्फ एक ही उनका एजेंडा है, महंगाई। पाकिस्तान के अंदर ना लोग अपने घरों की चीज़ें बेचकर बिजली के बिल भर रहे हैं और ये जो 40 ख़ानदान हैं ये पाकिस्तान के अंदर, जिन्होंने पिछले कई बरसों से, कई दहाइयों से गदर मचाया हुआ है, इनकी जेबें भरने के लिए लोगों के घर अब गिरवी हैं और उनके घर का सामान जो है वो बेचा जा रहा है ताकि इन लोगों की, इन 40 ख़ानदानों की जेबें जो है भरी जा सकें। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान काजी साहब क्यों एक्शन नहीं लेते? उन्हें 240 दिन पहले जो एक फ़ैसला लिखा गया, अतर मिल्ला याद आ गए कि देखें जी, आइन और कानून हमारे ऊपर भी लागू होता है और हम अगर जो फैसले हैं वो देर से करेंगे तो फिर हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठने का कोई हक नहीं है। सर, आपको वैसे भी बैठने का कोई हक नहीं है। आपने इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान की आवाम के साथ जो खिलवाड़ किया, जो मफाद आमा के और आवाम के वसीतर मफाद के अंदर जो केसेस होते हैं, उनमें कितनी दफ़ा आपकी अदालत खुली, आपने अपने जो इख्तियारात थे उनको तकसीम के लिए तो सबसे पहले पाकिस्तान की अदालत को लाइव कर दिया। लेकिन ये जो बिजली का मामला है, इसके ऊपर आपकी अदालत क्यों नहीं खुलती? ये जो 19 जजेस का पूरा टोला तैयार हो जाएगा, ये क्यों बैठकर हुकूमत से ये सवाल नहीं करते कि ये जो आईपीपीज का मामला है, जो महंगे आपने एग्रीमेंट्स किए हुए हैं, किस हुकूमत में हुए? व्यूअर्स, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आज खामोशी से साइड पे बैठी हुई है ना, ये इनके दौर में आईपीपीज के साथ मुआहदे हुए और आईपीपीज इस मुल्क की जड़ों को खोखला कर रहे हैं। हमारे मुल्क के अंदर हालात, सर, तरक्की तो बहुत दूर की बात है, क्रिकेट टीम कोई नहीं आती। क्यों नहीं आती? इसलिए कि यहाँ पर वारदातें हो रही हैं। वो हरभजन सिंह के अगर आप बयान सुने तो उन्होंने अब एक नया शोशा जो वो शुरू कर दिया। वैसे आपके जो क्रिकेटर्स हैं वो बगलगीर भी होते हैं, इनके पर्सनल ताल्लुकात भी हैं, लेकिन जब पाकिस्तान की बात आती है तो सारे जो लोग पाकिस्तान के हालात के बारे में जो बात करते हैं और जो तनकीद करते हैं, उस वक्त कोई इनके खिलाफ बात नहीं होती। मेरा तो ये क्रिकेटर से भी सवाल है कि आप बगलगीर मत हुआ करें। यहाँ पर अगर इमरान खान आपको, शाहिद अफरीदी साहब, बुरा लगता है तो फिर आप बगलगीर दुश्मनों के जो खिलाड़ी हैं उनसे भी ना हुआ करें। हमारे मुल्क के हालात व्यूअर्स ये हैं कि आज मुल्क के अंदर चैम्पियंस ट्रॉफी होनी है, इसके ऊपर भी हमें बताया जाता है कि आपके हालात ठीक नहीं। हालात किसने ठीक करने हैं? काजी साहब क्या कर रहे हैं? काजी साहब अपनी नौकरी कर रहे हैं और वक्त पूरा कर रहे हैं। व्यूअर्स, अब जमात इस्लामी इस वक्त मैदान के अंदर मौजूद है और जो अब तक की इतलात हैं, हुकूमत ने क्या किया और जमात इस्लामी का जो लाइन ऑफ एक्शन था वो क्या था, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो जी, जो आईपीपीज का मामला है, इस पर जालमाना टैक्स और अदायगियों के हवाले से ये एहतजाज की कॉल दी गई, ओवर बिलिंग, और इसके साथ साथ हाफिज नईम साहब का जो पैगाम आया वो ये कहते हैं कि जहाँ रुकावट हो वहीं पे धरना दे दो। और ये धरना जो सिर्फ इस्लामाबाद में होना था, अब पूरे मुल्क में फैल जाएगा। आपकी कोशिश थी ना कि कंटेनर्स लगे हुए हैं, लोग आगे नहीं बढ़ेंगे, तो फिर ये धरना किसी साइंसदान ने इनको कहा कि रास्ते रोक ले। इसका हल जमात इस्लामी ने अब ये निकाला है कि जहाँ पर कंटेनर लगा होगा वहीं पर धरना होगा और अब ये धरना सिर्फ इस्लामाबाद नहीं बल्कि पूरे मुल्क में फैल जाएगा। अब इसके ऊपर जी पंजाब हुकूमत का एक रिएक्शन भी आया और दफ़ा 144 के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी गई है।
اب اس درخواست کے اوپر ہائی کورٹ کیا کہتی ہے یہ الگ معاملہ ہے، لیکن جو حکومت پنجاب کا جو اس کے اوپر ریئیکشن آیا اور عظمہ بخاری نے جو اس کے اوپر رد عمل دیا، وہ یہ کہتی ہیں کہ لوگوں کی زندگیوں کو اجیرن بنانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ بی بی آپ کی قائد نے بھی اس ملک کے اندر بڑے لانگ مارچ کیے، تو اس وقت کوئی اجیرن زندگی ان کی نہیں ہو رہی تھی۔ یہ آئین اور قانون میں اس کا حق ہے، اور آپ کسی بھی عام شہری سے احتجاج کا حق جو ہے وہ نہیں چھین سکتے۔ 2014 سے آپ سڑکوں پر ہیں، 3 دن گھروں میں آرام کر لیں۔ پی ٹی آئی کی سیاسی تاریخ سڑکیں اور چوک چوراہوں کے گرد گھومتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف لوگوں کے حق کے لیے میدان میں موجود ہے، وہ اپنے حق کے لیے موجود نہیں ہے۔ عظمہ بخاری جیسے لوگ جو مرضی بات کہیں، لیکن تحریک انصاف اس وقت میدان میں ہے، اور احتجاج بھرپور طریقے سے پورے پنجاب میں اور پورے پاکستان میں اب ہونے جا رہا ہے، اور اسے حکومت وقت نہیں روک سکے گی۔ ان کی کوشش تھی کہ دفعہ 144 کی تحت روک سکے، لیکن عدالتیں موجود ہیں، اور تحریک انصاف کو ایک جو اس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے نا، جب تمام جماعتیں مل کر احتجاج کریں گی نا، تو پھر یہ ایک بڑی طاقت بن جائے گی۔ جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف اگر مل کر احتجاج کر رہی ہے تو اوبویسلی اس کا فائدہ زیادہ ہوتا۔ آپ انڈیویجولی احتجاج اپنے اپنے پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں، لیکن دینے کی ہے، اس لیے حکومت کے لیے یہ مشکل ہو گئی ہے۔ ویورز، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک درخواست گئی، شعیب شاہین صاحب اس درخواست کو لے کر گئے پاکستان تحریک انصاف کی کہ ہمیں اجازت دی جائے۔ اس پہ جو سمن رفت صاحبہ ہیں انہوں نے سماعت کی ہے، اور اس میں موقف یہ اپنایا گیا تھا کہ حکومت ہمیں وقت نہیں دے رہی، حکومت ہمیں این او سی جاری نہیں کرتی۔ جب بھی ہم احتجاج کی کال دیتے ہیں ہمارے ساتھ یہی سلوک کیا جاتا ہے۔ ہم نے جلسے کی بات کی، ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دی گئی، ہمیں ایک جگہ دے دی جائے جہاں پر ہم جلسہ اور احتجاج کر سکیں۔ ویورز، سمن رفت صاحبہ کی جو آبزرویشن تھی پریس کلب کے حوالے سے کہ ایسے یعنی احتجاج کے لیے پریس کلب ہی مناسب جگہ ہیں، اور اس کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ اسٹیٹ کونسل بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ آج آپ احتجاج نہ کریں، کل نہ کریں، چونکہ سب لوگ جو احتجاج کر رہے ہیں۔ اور پھر سمن رفت صاحبہ ان کی طرف سے یہ سوال ضرور اٹھایا گیا کہ آج ایسا کیا ہے جو پیر والے دن نہیں ہوگا، اور احتجاج آپ پیر کو جو ہے یہ شفٹ کرنے کی بار بار جو ہے وہ بات کر رہے ہیں۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور یقیناً فیصلہ یہی آئے گا کہ تحریک انصاف کو اور کسی بھی جماعت کو جو احتجاج کا معاملہ ہے وہ اس کی اجازت دی جائے۔ ہاں، درمیانی راستہ یہ ضرور نکالا جا سکتا ہے کہ ضلعی انتظامیہ سے مل کر بات چیت کی جائے، اور پاکستان میں ایک موقع بھی دیا گیا تحریک انصاف اور ضلعی انتظامیہ کو آپس میں بیٹھ کر فیصلہ کرنے کی، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ فیصلہ تحریک انصاف کے حق میں آتا ہے یا نہیں آتا۔ اور آپ کو یہ بھی خبر دیتے کہ جب سے عمر ایوب صاحب نے انتخابات کی بات کی ہے کہ جائیں جا کر خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ تیاری کریں، حکومت اس وقت اتنا پریشان ہے، اور حکومت کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہیں کس نے انگلی پکڑا دی اور کس نے اشارہ کر دیا کہ جاؤ جا کر انتخابات کی بات کرو، اور کہاں پر معاملات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، یعنی نون لیگ کے۔ اس کو پورا سکین کیا گیا ہے، اور جہاں جہاں بھی فالٹ لائنز بنی ہیں اس کی نشاندہی کی جا رہی ہے، لیکن اب دیر ہو گئی ہے۔ یہ فالٹ لائن پرماننٹ ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، اور اس فالٹ لائن کو آپ کنورٹ جو ہے وہ ایک ایسی لائن میں نہیں کر سکتے جس کے اس طرف جو ہے وہ سب اچھے کی خبر ہو۔ اب یہ فالٹ لائن پرماننٹ ہوگی۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کا جی ایک بیان بھی آیا، رات سے بیانات شروع ہو گئے تھے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین میں جو اسمبلی کی مدت وہ 5 سال ہے، یہ کسی کی خواہش ہو سکتی ہے۔ سر، یہ عمران خان کی اسمبلی کی بھی مدت جو تھی وہ 5 سال تھی، وہ چائنا کی اسمبلی نہیں تھی کہ وہ گر جائے گی یا ٹوٹ جائے گی، اور آپ کی جو ہے میڈ ان جاپان اسمبلی نہیں ہے کہ جس سے کچھ نہیں ہوگا۔ تو یہ جو حکومت فارم 47 پہ کھڑی ہوگی، جو فارمولا ہی جس اسمبلی کا غلط ہو، وہ چائنا میں بھی جو مال کی کوالٹی ہے نا، جو 10ویں نمبر کا جو مال ہے، وہ اس سے بھی گزرے مال کے اوپر اس اسمبلی کو بنایا گیا، یعنی فارم 47 کی پیداوار۔ تو آپ کی اسمبلی کی مدت 5 سال پورے ہوں گے، یہ آپ کی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن اس ملک کے اندر خاص طور پہ جو فارم 47 والی حکومت جو آپ نے بنائی، یہ 5 سال پورے کرے گی۔ ہمیں ایسی کوئی صورت جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ آپ جتنا مرضی کہیں کہ آئین میں اسمبلیوں کی مدت 5 سال ہے، قبل از وقت انتخابات کے حالات نہیں، سب ٹھیک چل رہا ہے۔ سر، سب ٹھیک نہیں ہے۔ جن میٹنگز کے اندر آپ بیٹھتے ہیں، میں نے تو آپ کی اسٹیٹمنٹ سے پہلے ہی بتا دیا تھا قوم کو کہ سرکار جو یہ معاملہ ہے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کا، آپ کے الفاظ بھی وہی تھے جو میں نے اپنے پروگرام میں 2 دن پہلے اس سے کہے کہ آپ نے سیاسی قیمت کتنی ادا کرنا پڑے گی، اس پر بھی سوچنا پڑے گا نون لیگ کو اور دیگر جماعتوں کو، اور پھر آئینی لحاظ سے، قانونی لحاظ سے جب یہ ریفرنس جائے گا تو پھر یہ آگے کتنی
देयर स्टैंड करेगा, यानी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान इस रेफरेंस के ऊपर क्या करेगी और क्या नहीं करती, ये भी एक बड़ा मामला था ना। तो इस चीज़ को आपने मॉनिटर किया और यही स्टेटमेंट आपने आकर दी कि हमने आईनी और सियासी दोनों महाजों पर देखना है कि हमें इसकी क्या कीमत अदा करना पड़ेगी और क्या ये मुमकिन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भरपूर तरीके से कह रही है कि हम किसी भी गैर जमहूरी इक़दाम के साथ आपके नहीं खड़े होंगे और ऐसे फैसले जो हैं वो मुल्क और कौम को बहुत पीछे ले जाते हैं। और ये कोई मामूली फैसला नहीं है। 2 स्टेटमेंट्स, कमर ज़मान कायरा और इसके साथ साथ शहरी रहमान की भी स्टेटमेंट जो है वो आ गई है और दोनों ने ये बात जो है वो कही कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जो पाबंदी वाला मामला है इसको इतनी आसानी से हल नहीं कर सकते। अगर किसी की ख्वाहिश होगी तो हमें देखना पड़ेगा कि आइन और कानून और जमहूरी इक़्तिदार इस हवाले से क्या कहती हैं। और फिर आपको ये भी खबर दे दें कि इलेक्शन कमीशन ने जो बरीक वारदात डाली है और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का फैसला था कि तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान उसकी गलत तशरीह की गई, लिहाजा इनको इनकी नशिस्तें जो वापस की जाएं। अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन ने एक दरख्वास्त जो है वो ख़त के ज़रिए भेजी और इसमें क्या कहा गया है और काजी साहब की सहूलतकारी किस तरह से हो रही है। जी, इलेक्शन कमीशन ने इसकी गलत तशरीह की और पीटीआई को सियासी जमात मानने से इनकार किया। ये मैं आपके सामने वो नकात रख रहा हूँ जो इसका बैकग्राउंडर है। पीटीआई के सारे मेंबरान आज़ाद डिक्लेयर कर दिए गए, किसी को मर्जी का निशान नहीं मिला। बैंगन से लेकर बूट तक जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को दिया गया, लेकिन कौम ने इन्हें इनके गले में जो हैं वो फूलों के हार पहनाए और इनको कबूल किया। बेशक आपके निशाना जो थे वो मुख्तलिफ थे, क्योंकि आपका जो एक निशान है इमरान खान की तस्वीर, वो यकीनन पूरी जमात को जो है वो मुत्तहिद करता है। इसके बाद 12 जुलाई को 13 रुकनी बेंच का एक फ़ैसला आता है और इसमें मखसूस नशिस्तों के केस का फ़ैसला हुआ। अब इलेक्शन कमीशन ने इस फैसले के हवाले से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को ख़त लिखा। अभी इस ख़त में क्या है? सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मखसूस नशिस्तों के केस में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जानिब से लिखे गए अक्सरियती फैसले का हवाला देते हुए इलेक्शन कमीशन ने दर हकीकत अदालत उज़्मा को आगाह किया कि कमीशन पीटीआई के तंजीमी ढांचे को तस्लीम नहीं करता, जिसकी अदम मौजूदगी में कमीशन किसी शख्स की इस तस्दीक को कबूल नहीं कर सकता कि आज़ाद अरकान कौमी असम्बली और अरकान सूबाई असम्बली की किसी तादाद ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की है या वो पीटीआई से ताल्लुक़ रखते हैं। अब हो ही रहा था ना कि चेयरमैन को जब आप नहीं मानेंगे, जो तंजीमी ढांचा है आप उसे तस्लीम नहीं करते, तो वो ये कहना ये चाह रहे हैं कि हम जो इंडोर्स करना है, जो अटेस्ट करना है, जो बताएगा कि वाकई ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, जो सर्टिफिकेट आएगा वो किससे आएगा, ये हमें इस हवाले से हमारी रहनुमाई कर दें। ये ख़त के अंदर नुक्ता उठाया गया। इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी के फैसले पर अमल दरामद करते हुए पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कबूल नहीं किया, लिहाजा वो पार्टी के किसी तंजीमी ढांचे को कबूल नहीं करते। अब इलेक्शन कमीशन ने जी 2 मामलात के लिए सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से रहनुमाई की अर्जी डाली है। नंबर 1, पीटीआई के दुरुस्त तंजीमी ढांचे की अदम मौजूदगी में सुप्रीम कोर्ट के हालिया हुक्म की रोशनी में पीटीआई की जानिब से अपने बयानात दर्ज कराने वाले अरकान कौमी और अरकान सूबाई असम्बली की सियासी वाबस्तगी को इसकी तस्दीक कौन करेगा? पीटीआई के तंजीमी ढांचे। नंबर 2 की गैर मौजूदगी में किसी गैर मजाज शख्स की तरफ से अरकान कौमी और सूबाई असम्बली के बयानात की तस्दीक के कानूनी मुज़म्मरात के बारे में भी रहनुमाई तलब की गई। यानी जब तक पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त तस्लीम नहीं किए जाते तब तक पीटीआई को एक पार्लिमानी पार्टी जो है वो डिक्लेयर नहीं किया जा सकता। अच्छा, मैं ना इसके ऊपर आपको इसका एक हल बता देता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इस जो दरख्वास्त कहें, इसे ख़त कहें या इसकी हट धर्मी कहें या इसकी वारदात कहें, जो मर्जी आप इसे नाम दें, चूँकि इन्होंने ये ताख़ीरी हरबे जो हैं वो आजमाए और जो इनकी तारीख है वो भी हमें यही बताती है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान अब क्या करेगा कि बैठेगा और मंसूर अली शाह साहब जो जज हैं बाकी जजेस को भी बिठाएंगे। अगर काजी साहब ने बैठना हो बैठ जाए, नहीं बैठना ना बैठें, लेकिन 8 जजेस ने जो रास्ता रखा था ना कि चैम्बर में आप आकर हमसे मिल सकते हैं। अच्छा, अब होगा ये कि काजी साहब इस दरख्वास्त और इस ख़त के ऊपर ना अपनी ऑब्जर्वेशंस देंगे और दूसरी तरफ से होना ये चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी चैम्बर में पहुँच जाना चाहिए और उन्हें ये कहा जाए कि सरकार 15 दिन पूरे हो गए और ये हमें डिक्लेयर नहीं करे, लिहाजा इसके ऊपर फैसला दें। इससे पहले कि इस ख़त के ऊपर काजी साहब कोई अपना एक्शन लें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी चैम्बर में पहुंच जाना चाहिए। मुमकिन तौर पर कहा यह जाएगा कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात मौजूद है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फौरी तौर पर इंतखाबात करवाए, या फिर ये भी हो सकता है
کہ جو باڈی ہے جو اس سے پہلے تھی جو الیکشن ہوئے اس کے اوپر سپریم کورٹ یہ کہہ دے کہ فلاں بندہ جو ہے وہ کرتا دھرتا ہے، رسپانسبل ہے، اور اس چیز کو بھی دیکھا جائے گا کہ جب کوئی تنظیمی ڈھانچہ نہیں ہوتا تو پارٹی کے فیصلے کرنے کے حوالے سے اختیار کس کے پاس ہوتا ہے، تو اس تناظر میں یہ اختیار اس شخص کو دے کر سپریم کورٹ جو ہے اس معاملے کو آگے بڑھائے گی۔ لیکن اگر الیکشن کمیشن یہ کہے کہ ہم بچ جائیں گے یا فیصلہ ٹل جائے گا تو سر اب یہ نہیں ہوگا۔ آپ کی اس واردات کو تحریک انصاف کے ساتھ جو آپ نے ڈالی، الیکشن کمیشن آف پاکستان جس میں بھرپور طریقے سے سہولت کاری کرتا رہا، اب سپریم کورٹ نے اس واردات کو پکڑ لیا ہے اور اب اس کے اوپر فیصلہ دوبارہ بھی ہوگا۔ 1 مہینہ، 2 مہینے، 4 مہینے مخصوص نشستوں کا۔ اب انہوں نے کرنا یہ تھا کہ ان کو معلوم تھا کہ ادھر سے درخواستیں جو ہیں وہ لیٹ ہیں اور اب نظر ثانی اپیل لگ نہیں رہی، اور اس کے اوپر فیصلہ بھی آ گیا کہ چھٹیوں کے بعد دیکھیں گے، تو یہ خود ہی اپنا فیصلہ دے کر پھنس گئی۔ الیکشن کمیشن سوچ رہا تھا اور ہم 15 دن پورے ہوں گے تو ہم چیمبر والے معاملے کو بھی سائڈ پہ رکھیں گے اور ہم تو یہ کہیں گے کہ سرکار دیکھیں رہنمائی کر دیں، مزید وقت گزر جائے گا اور مین وائل مخصوص نشستوں کی درخواست کا لگانے کا وقت آ جائے گا، تو یہ معاملہ اس وقت ٹیک اپ ہوگا، لہٰذا اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہوگا۔ القادری ٹرسٹ کیس کے حوالے سے بھی ویورز میں آپ کو یہ خبر دے دوں کہ بغیر کسی کارروائی کے ملتوی ہو گیا۔ عدالتی کارروائی میں آج کیا ہوا، یہ بھی کچھ پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں کہ اصل میں وہاں پہ ہوا کیا ہے۔ محمد علی وڑائچ صاحب جی 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کر رہے ہیں اور عمران خان کے وکلا جی آج پیش نہیں ہوئے، اور 10 بجے سماعت کے موقع پر دونوں ملزمان بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے، یعنی عمران خان اور بشرا بی بی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ اچھا، اس میں نا ایک چیز یہ تھی کہ جب یہ گئے ہیں نا خان صاحب کو بلانے کے لیے، تو خان صاحب نے نا صاف انکار کر دیا کہ یار میں نے نہیں جانا، اور جیلر کو انکار کیا گیا۔ پھر جج صاحب نے ایک نقطہ یہ بھی اٹھایا کہ آئندہ اگر آپ نے جرا مکمل نہ کی تو اس کے پھر نتائج ہوں گے۔ 34 گواہان کے بیانات جی قلم بند کیے جا چکے ہیں اور مجموعی طور پر 33 گواہان پر جرا مکمل کی جا چکی ہے۔ القادری ٹرسٹ واحد کیس ہے جی جس میں اب تک عمران خان کو سزا نہیں ہوئی اور سزا ہو سکتی ہے۔ پھر یہ 9 مئی کا بیانیہ اور باقی معاملات جو ہیں وہ دھرے کے دھرے رہ جائیں۔ اچھا، یہ بھی کیس بڑا کمزور کیس ہے اس لیے کیونکہ پیسہ عمران خان کے پاس نہیں آیا، یہ سب سے بڑی دلیل ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں، میں نے بہت سارے لوگوں کو سنا جو نون لیگ کے کیمپ سے جن کا تعلق ہے، جو اس سے پہلے حکومتوں میں، نگران حکومتوں میں بھی عہدوں پر رہے، اور وہ یہ جان کر بیانیہ بناتے رہے کہ عمران خان نے دیکھیں جی ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا۔ سر وہ پیسہ کہاں پر ہے؟ اگر یہ پیسہ عمران خان کی جیب میں گیا ہوتا، اگر اس پیسے سے عمران خان نے لندن میں کوئی جائیداد بنائی ہوتی یا دنیا کے کسی حصے میں، تو پھر یہ سوال تھا، لیکن وہ پیسہ پاکستان میں سپریم کورٹ کی جیب میں گیا، عمران خان کی جیب میں تو نہیں گیا۔ تو اگر کہیں پر کوئی یہ کہے کہ دیکھیں جی یہ فیصلے انہوں نے غلط کیے، اور میں آپ کو نا اس میں ایک اور بھی بات بتا دوں، کابینہ کی حیثیت ملک میں ایک بہت بڑی ہوتی ہے۔ کیبنٹ جو ہے نا پرائم منسٹر کی جو فیصلے کرتی ہے، لا میکرز، اس کے فیصلے اس طرح سے عدالتوں میں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ان کی کیا حیثیت ہے۔ کابینہ کا ایک فیصلہ تھا، اس ملک کے اندر عدالتیں قائم ہوتی ہیں کابینہ کے فیصلے سے۔ اس ملک کے اندر کابینہ ایک آرمی چیف کو ریٹین کرنے کے لیے بھی حکم دے سکتی ہے، اسے انڈورس کیا جاتا ہے۔ اگر کابینہ کا یہ فیصلہ تھا کہ بند لفافے میں کوئی چیز آئے گی اور اس سے تعلقات پہ اثر پڑ سکتا ہے، اور وہ پیسہ اگر تو عمران خان کی جیب میں گیا اور کابینہ یہ کام کیا تو پھر تو یہ چوری ہے، لیکن پیسہ کہاں پر ہے؟ وہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر موجود ہے، اور اس کے اوپر اربوں روپیہ تھا، اور پھر اربوں روپیوں کے اوپر آپ نے پیسہ بھی بنا۔ تو عمران خان نے تو اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ غداری نہیں کی، بلکہ اس کا فائدہ ہی سوچا۔ آپ القادری ٹرسٹ کیس کے اندر عمران خان کو دھرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔